अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं, लेकिन जो गुज़श्ता रात हुआ है नाज़रीन, ये बहुत बड़ा कुछ हो गया है। इसने ज़ाविये बदल दिए हैं, इसने टेबल्स को टर्न कर दिया, इसने डायनामिक्स बदल कर रख दिए हैं, इसने काया पलट दी है। इसने इमरान खान के बारे में तमाम तर जो खदशात थे, खतरात थे, उन सब चीज़ों को दुरुस्त साबित कर दिया है और ये खेल मुकम्मल तौर पर बदल गया है। आप यकीन माने, सुबह मुझे कुछ एक दोस्त मिले और उन दोस्तों का नून लीग से ताल्लुक है, बल्कि प्रो स्टंच नून लीग के सपोर्टर्स हैं, जिन्हें पटवारी, बल्कि पटवारी भी नहीं, चटवारी, पटवारी से आगे वाली किस्म में चटवारी, यानी जो बिल्कुल पागलों की तरह मियां साहब, यानी वो समझते हैं कि हर चीज का हल ही इस मुल्क के अंदर मियां साहब है। तो चटवारी, वो यानी उस नौयत की उनकी ज़हनियत है। जब उनसे मुलाकात हुई तो यकीन माने वो भी यही कह रहे थे कि रात को हम जल्दी सोएं, और जल्दी सोने की वजह ये कहते हैं इंटरनेट नहीं था तो हम गोविंदे की फिल्में नहीं देख सके, हम फिल्में नहीं देख पा रहे थे तो इसलिए हम जल्दी सो गए। उसके बाद मैंने जो वर्चुअल जलसे के वाले से पूछा तो कहते हैं वो जलसा नहीं था जी, वहां पर बोट्स को, यानी बूट्स कह रहे थे, वहां पर बूट्स आए हुए थे, बूट्स थे, तो बूट्स से मैंने कहा जी बोट्स तो नहीं थे, यानी इतनी बड़ी तादाद में लोग थे तो लोग तो हुए होंगे। तो इसके ऊपर बहरहाल उन्हें गुस्सा आ जाता है, लेकिन बड़े अच्छे दोस्त हैं, लेकिन वो भी गुज़श्ता रात जल्दी सोए क्योंकि मुल्क भर में इंटरनेट बंद था। अब जो पाकिस्तान में इंटरनेट बंद हुआ है, इससे एक मैसेज गया, इससे एक पैगाम गया है, और इसने डायनामिक्स किस तरह से बदले हैं। बल्कि इमरान खान अब जिस कुर्सी के ऊपर बैठा हुआ है, इमरान खान के सामने बैठने वाले अब शर्मिंदा हो गए। शर्मिंदा इसलिए हो गई क्योंकि उनकी हार हो गई है, और एक ऐसा धोबी पटकार उन्हें पड़ा है कि ये अब पाकिस्तान की पॉलिटिक्स यहां से आप देखेंगे कि बदलेगी। गुज़श्ता रात जो कुछ हुआ है, इसने दुनिया को भी हिलाया है, पूरी दुनिया को मैसेज दिया है। टेक कंपनीज इसके ऊपर बोल पड़ी हैं, यानी इसके अंदर ट्विटर इन्वॉल्व था, इंस्टाग्राम इन्वॉल्व था, फेसबुक इन्वॉल्व थी, यूट्यूब इन्वॉल्व था, और ये सारी मल्टीनेशनल कंपनीज है। ये पाकिस्तान के यानी दूर दराज का कोई इलाका नहीं है, कुर्सियां टेबल वाला जलसा नहीं था, बल्कि ये एक इंटरनेट कनेक्शन था और दुनिया भर से लोग कनेक्ट हो रहे थे, लोग वहां पर जुड़ रहे थे, और दुनिया तकरीबन 30 ममालिक के अंदर से लोग एक प्लेटफॉर्म के ऊपर इकट्ठे हो रहे थे। लेकिन टेक कंपनी जाहिर ऑब्जर्व कर रही थी कि अचानक से एक सर्ज आता है इंटरनेट के ऊपर, एक फ्लो आता है, और ये फ्लो क्यों आ रहा है, जाहिर है उन्होंने मॉनिटर किया, उन्होंने देखा, उनके एल्गोरिथम ने रीड किया, और इसकी वजह से जो पहले सात ट्रेंड बने, वो तहरीक इंसाफ के वर्चुअल जलसे के हवाले से बने, वो इमरान खान के हवाले से बने, वो यूट्यूब के हवाले से बने, वो फेसबुक के हवाले से, और वो यूज वीपीएन के हवाले से बने। जब ये ट्रेंड बनना शुरू हुई, इतनी मैसिव ट्रैफिक आना शुरू हुई, उसके बाद जो इंटरनेट बंद होता है, तो इसके ऊपर ह्यूमन राइट काउंसिल, इसके ऊपर जो स्पेक्टेटर इंडेक्स है, इसके ऊपर जनाब यूरोपियन यूनियन, हाई कमीशन, साउथ एशियन मुख्तलिफ जो थिंक टैंक्स हैं, वो सब बोल पड़े कि जनाब ये हो क्या रहा है, ये हो क्या रहा है जी, ये चेक करें, ये मामला क्या है, इतनी बड़ी ट्रैफिक है और ट्रैफिक अचानक से डाउन हो रही है, ये हो क्या रहा है किसी मुल्क में। तब जाकर उन्हें पता चला कि जनाब वो पाकिस्तान के अंदर कुछ हो रहा है। वहां पर रात की तारीकी में एक शख्स है, कैदी है, उसे और उसकी पार्टी को कुचला जा रहा है। जनाब ये नजर डालें, वहां पर कुछ हो रहा है, कुछ गड़बड़ है, कुछ मामला बड़े डिस्टर्ब है। यानी यहां पर तो मीडिया कंट्रोल है, यहां पर तो जो इंटरनेशनल मीडिया में उसे भी रिसाई नहीं दी जाती, लेकिन जब ये मैसेज गया वर्चुअली ऑनलाइन, जाहिर सारी दुनिया मोबाइल फोन के ऊपर थी, किसी ना किसी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर थी, तो उन्होंने कहा ये हो क्या रहा है, ये कुछ ना कुछ इस मुल्क के अंदर हो रहा है, और उसके ऊपर दुनिया बोली है। दुनिया का एक रिएक्शन आया, एक चीखो पुकार हुई है कि नहीं जनाब ये मामला को गड़बड़ है, और ये मामला को बड़ा सीरियस है, ये सीरियस नोयत का मामला, इसे चेक करें। यानी मैं देख रहा था एनडीटीवी, यानी इंडियन जो प्रो मोदी चैनल है, उन्होंने भी इसे रिपोर्ट किया है कि जनाब पाकिस्तान के अंदर इंटरनेट बंद कर दिया गया 5 घंटे, और उसकी वजह यह है कि इमरान खान के जो सपोर्टर्स हैं वो इंटरनेट के ऊपर आए हुए थे, वो इंटरनेट के ऊपर मौजूद थे। इंटरनेट मुल्क के अंदर से नहीं कंट्रोल होता, जाहिर है इसकी एक ग्लोबल फीड जाती है, दुनिया इसे देख रही है, मॉनिटर कर रही है, जो ट्रेंड बनते हैं, ग्लोबल ट्रेंड बनते हैं, और उस सारे ग्लोबल ट्रेंड को जब नीचे लाया जा रहा था तो दुनिया देख रही थी, मॉनिटर कर रही थी। जो बात घर में रह गई थी, जो घर के अंदर ये छुपा कर रहे थे, वो सरेआम हो गई है। यानी घर की बात अब चौराहे पर आ गई है, घर की बात अब वो मैदान में चली गई, बाजार में चली गई है, और वो जो पूरी दुनिया का बाजार है उसने देखा है कि ये इस मुल्क के अंदर क्या कर रहे हैं, किस तरह से जुबानें बंद कर रहे हैं, किस तरह से लोगों को रोक रहे हैं। अब जो नंबर्स हैं मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि कितनी मैसिव तादाद में लोग कनेक्ट हुए हैं। शेर अफजल मरवत के हवाले से भी खबर है, लेकिन उससे पहले सबसे ज्यादा वीपीएन यूज का इस्तेमाल पाकिस्तान के अंदर हुआ, चूंकि जो ही इन्होंने इंटरनेट बंद करना शुरू कर दिया, तो वो वाले लोग जो पॉलिटिक्स के अंदर इंटरेस्ट नहीं था, जिनका जो सियासत के अंदर मौजूद नहीं थे, वो वाले लोग जो एंटाई इमरान खान थे, इमरान खान के खिलाफ थे, उन सब ने जाकर चेक किया कि आखिर हो क्या रहा है, ये ऑनलाइन जलसे में हो क्या रहा है, गेम क्या पड़ी हुई है, ये कौन आया हुआ है, कौन बातचीत कर रहा है। लोगों ने ये कईयों को तो गुमान गुजरा कि कहीं अडयाला जेल के अंदर से इमरान खान तो नहीं कोई बोलना शुरू हो गया, जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए इमरान खान का मैसेज आया। लेकिन बहुत सारों ने ये सोचा कि शायद खान वाकईतन बाहर आ गया है, और ये बाहर आकर पैगाम दे रहा है। और इमेजिन करें कि अगर इमरान खान बाहर होता और इमरान खान इस तरह ग्लोबल इंगेज करता, तो इसने दुनिया पर तो ट्रेंड बना ही बना है, लेकिन ये इंटरनेट की एक तारीख हो जाती, एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग इंटरनेट की दुनिया के अंदर एक रिकॉर्ड बन जाता। लेकिन बहरहाल वो चीज नहीं हो सकी। अच्छा, वीपीएन का सबसे ज्यादा इस्तेमाल हुआ है। कासिम खान सूरी आए, उन्होंने बातचीत की, दाढ़ी उनकी गायब है। कासिम खान सूरी वही जिन्होंने रिजीम चेंज की राह में उसने रुकावट अटकाई थी, और उस वक्त की उनकी रूलिंग आपको याद होगी, जब उन्होंने क्लियर कट ये कहा था कि मैंने वो साइफर पढ़ा है और उस साइफर में पाकिस्तान को धमकी दी गई है
لہٰذا میں نو کانفیڈنس کی موشن کو رد کرتا ہوں. آپ کو یاد ہوگا ان کی داڑھی غائب ہے, ان کے چہرے سے داڑھی غائب ہے. زرتاج گل آئی, انہوں نے کہا نواز شریف کے جنازے کی بدبو آتی ہے. پی ٹی آئی کے باقی جو مختلف لوگ ہیں, مختلف شخصیات ہیں, 12 سے 15 شخصیات جو کہ انڈر گراؤنڈ ہے بہت ساری, وہ ساری منظر عام پر آئی. لیکن ایک سوال یہاں پر اٹھا ہے, اور وہ سوال ہے مراد سعید کے حوالے سے, کہ مراد سعید وہاں پر موجود نہیں تھا. اب یہ خاصی کنسرن طلب بات ہے کہ مراد سعید پی ٹی آئی کا جلسہ ہو, آن لائن جلسہ, اور مراد سعید کا میسج بھی نہیں, پیغام بھی نہیں, مراد سعید کی کوئی اپیئرنس نہیں, بالکل غائب ہے. پھر سوالات اٹھنے شروع ہو گئے کہ مراد سعید کو کئی مہینے ہو گئے جب آخری بار مراد سعید کا کوئی پیغام آیا تھا. مراد سعید کدھر ہے, پاکستان میں ہے, افغانستان میں ہے, ملک سے باہر ہے, کہاں پر ہے؟ مراد سعید روپوش ہے. ہم جانتے ہیں کہ مراد سعید کے بہت سارے معاملات کو ارشد شریف صاحب کے ساتھ بھی جوڑا جاتا ہے. مراد سعید نے جب خیبر پختونخوا میں ایک ٹیررزم کا سرج آیا تھا تو وہاں پر بھی اس نے بہت بڑی بڑی ریلیز اور بڑے جلسے کیے تھے, وہ چیزیں بھی موجود ہیں. لیکن مراد سعید غائب ہے. اب یہ بڑی خاصی کنسرن طلب بات ہے, اور بہت سارے صحافی یہ بات کر رہے ہیں کہ وائب بھی ٹھیک نہیں آ رہی کہ اللہ تعالیٰ مراد سعید صاحب کی حفاظت کرے, اللہ تعالیٰ انہیں خیریت سے رکھے. ایک ینگ پولیٹیشین ہے, بالکل نوجوان ہے, بڑا جذباتی ہے, لیکن وہ منظر سے غائب ہے. وہ گزشتہ رات جلسے کے اندر موجود نہیں تھا, جس نے بہت سارے آئی بروز کھڑے کر دیے, بہت سارے سوالات اٹھا دیے کہ آخر مراد سعید گزشتہ رات کیوں نہیں تھا, اور مراد سعید کیسے ہو سکتا ہے کہ عمران خان کی بات چیت ہو رہی ہو, عمران خان کا جلسہ ہو, اور مراد سعید موجود نہ ہو. یعنی اگر انڈر گراؤنڈ ہے تو وہاں سے بھی کہیں سے بھی آ سکتا تھا, لوگ کنیکٹ ہوئے ہیں, جو انڈر گراؤنڈ ہے وہ بھی کنیکٹ ہوئے ہیں, لیکن مراد سعید نہیں ہوا. تو یہ دعا کریں مراد سعید کے لیے, اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے, اللہ تعالیٰ انہیں ٹھیک رکھے, ان کی زندگی محفوظ رکھے, اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے. اب جو نمبرز ہیں کچھ ایک میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اب یہ نمبرز دیکھیں جی, یہ اس وقت کے جہاں پر لائیو لوگ باقاعدہ سے جڑ رہے تھے. 1.5 ملین لسنرز آن ٹویٹر اسپیس, 1.5 ملین, 15 لاکھ بندہ خالی ٹویٹر اسپیس کے اوپر اس وقت موجود تھا. اب یہ جو اعداد و شمار میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, ان اعداد و شمار کو تقریباً 12 گھنٹے گزر چکے ہیں. یہ 12 گھنٹے پہلے کے اعداد و شمار ہے. 1.4 ملین آن فیس بک, اور یہ اس وقت کا ٹائم ہے جب انٹرنیٹ ملک کے اندر بند ہے, ڈیڈ ہے انٹرنیٹ ختم کر دیا گیا تھا, بالکل بند کر دیا گیا تھا. صرف وی پی این کے ذریعے آپ انٹرنیٹ سے کنیکٹ ہو سکتے تھے. 1.8 ملین ویوز آن یوٹیوب, 4 ٹاپ ٹرینڈز آن ٹویٹر ود مور دین 650,000 tweets. It's almost 8 million on different platforms. Imran Ahmad Khan Niazi, the only brand in Pakistan. 8 to 10 ملین لوگ صرف کل کے دن جب یہ جاری تھی ٹرانسمیشن وہاں پر جڑے ہیں. اب یہ صرف تحریک انصاف کے پیجز نہیں تھی, طارق متین صاحب کا پیج دیکھ لیں, سمیع ابراہیم صاحب کا پیج دیکھ لیں, مخدوم شہاب الدین کا پیج دیکھ لیں, مختلف اور یعنی انکاؤنٹیبل پیجز تھے جہاں پر یہ جلسہ لائیو کر دیا گیا تھا, جہاں پر اس کی ٹرانسمیشنز لائیو, اس کی فیڈ لائیو کر دی گئی تھی. اور یہ تحریک انصاف کے آفیشیل پیجز کے علاوہ بھی, یعنی میں دیکھ رہا تھا کہ جو عمران خان صاحب کا پیج تھا, اپنا ٹویٹر تھا غالباً, وہاں پر تقریباً یہ 1 ملین سے زیادہ تو رات کو ہو گیا تھا, یعنی 2-3 گھنٹوں میں 1 ملین سے زیادہ ہو گیا تھا. تو ایک میسو تعداد, اتنی بڑی تعداد جڑی ہے کہ اب کسی سروے کی ضرورت نہیں, کسی کیلکولیشن کی ضرورت نہیں ہے. اب بات اور کھیل واضح ہو گئی ہے کہ جناب وہ ان سے قابو ہو ہی نہیں سکتا, گیم ان کے ہاتھوں سے پھسل گئی ہے, گیم نکل گئی ہے. اب ایک اور ڈیولپنگ سٹوری ہے, لیکن ابھی منظر عام پر آئی ہے. لاہور ہائی کورٹ نے شیر افضل مروت کی جو نظر بندی تھی اسے کالعدم قرار دیا ہے, اور فوری طور پر مروت کو رہا کرنے کا حکم جاری کر دیا گیا ہے. اب لیٹس سی کہ ان کے احکامات کو, لاہور ہائی کورٹ کے احکامات کو کس حد تک مانا جاتا ہے. لیکن ہائی کورٹ یہ کہہ رہا ہے کہ شیر افضل مروت کو جو اٹھایا گیا, جس طریقے سے گرفتار کیا گیا, یہ غیر قانونی ہے, یہ انلیگل ہے, اور انہوں نے اسے فوری طور پر کالعدم قرار دیا, انہوں نے اسے غلط قرار دیا ہے, اور شیر افضل مروت کے حوالے سے احکامات جاری کر دیے کہ اب وہ باہر ہے. ایک تو مروت اگر باہر آ جاتا, اس کے ساتھ تحریک انصاف کی لیڈرشپ بھی باہر آ رہی, پھر لطیف کھوسا کی انکلوژن ہوئی ہے تحریک انصاف کے اندر, پھر یہ ٹویٹر اسپیس جو اس سے ماحول بنا ہے, اور پھر جو انڈر گراؤنڈ لوگ ہیں تحریک انصاف کی, وہ بھی پبلک سے آ کر کنیکٹ ہوئے. تو ملک کے اندر ایک ایسا ماحول بن گیا ہے کہ اس سارے ماحول میں ایک ہی آواز آ رہی ہے کہ تبدیلی رگا لے, کہ تبدیلی رگا لے جناب. یہ تبدیلی پھر آ رہی ہے, اور یہ تبدیلی ایک ایسے ٹائم میں آ رہی ہے کہ ان کا جو لیڈر ہے, ان کا جو بندہ ہے, ان کا جو اصل جس کے پیچھے لوگ کھڑے ہیں, جو ان کا امام ہے, جو ان کا مرشد ہے, وہ جیل کے اندر بند ہے, وہ جیل کے اندر ہے. لیکن اس نے باہر سب کو وقتہ ڈالا ہوا ہے, اس نے باہر پوری دنیا کو وقتہ ڈالا ہوا ہے, اور پوری دنیا منہ نہیں چھپا سکتی جو کچھ انہوں نے انٹرنیٹ کے اوپر ہوتے ہوئے دیکھا ہے. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.